एक कॉमन बात है हारून साहब, बेरोजगारी के ऊपर पीपल्स पार्टी का भी ये मौकफ है और पीडीएम का भी ये कि बेरोजगारी की असल वजह तहरीक इंसाफ है। दोनों तरफ से स्टील मिल के हवाले से बातें सामने आ रही हैं। आपने मुलाजिमीन को निकाल दिया। की बात करनी चाहिए। 400-500 अरब रुपए हमारा जाता रहा, उस दिन वजीर खजाना ने कहा नहीं 300 अरब रुपए। आपको याद है हमारे प्रोग्राम में वो पहली दफा सरकारी उसमें 300 अरब रुपए। ये मुल्क मुतहम्मल हो सकता है 300-400 अरब रुपए सरकारी इदारों में, रेलवे में, PIA में, उसमें ज़ाया हो रहे हैं। बाकी जो मसाइल हैं उस पर हम इतनी दफ़ा बात कर चुके हैं कि उसकी ज़रूरत नहीं है। सिविल सर्विस काम नहीं करती, अदलिया नहीं करती, पुलिस नहीं करती, वगैरह वगैरह। इमरान खान भी जिम्मेदार है, मगर 18वीं तरमीम के बाद इख्तियारात तो सूबाई हुकूमतों के पास हैं, जिसके ऊपर ये लोग कहते हैं हाथ नहीं डालने देंगे, बात नहीं करने देंगे। पाकिस्तान को कन्फेडरेशन बना दिया। वो पूनी वाला क्या नाम है उसका, अता रब्बानी, जिसको तारीख एक धब्बे के तौर पर याद रखेगी। नवाज शरीफ साहब को तीसरी दफा वजीर आज़म बनना था। उन्होंने ANP का मसला ये था कि सूबे का नाम पख्तूनख्वा रखा जाए, जहाँ पश्तून आबादी आधी है, जिसका नाम अब्बासीन रखा जा सकता था, कोई ऐसा नाम रखा जा सकता था। उन्होंने एबटाबाद को खून से नहला दिया और नाम रखा पख्तूनख्वा, इसलिए कि नवाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनना था। इनको पता था कि हम दोबारा नहीं आएंगे, हमें सिंध की बादशाहत चाहिए। सिंध की बादशाहत तो इनका क्या रोना है? रो तो लोग रहे हैं अपने घरों में बैठे हुए। एक ख्वाहिश के को लेकर शहबाज शरीफ साहब भी रोए हैं। शहबाज शरीफ साहब इसलिए रोए हैं कि मरने से पहले मैं कराची शहर की हालत बदली हुई देखना चाहता हूं, वो इसलिए रोए हैं। शहबाज शरीफ साहब ने लाहौर में खड़े होकर जलसा आम में ऐलान किया था कि तालिबान को कराची में दहशतगर्द हमले, पंजाब में दहशतगर्द हमले नहीं करने चाहिए, बाकी 3 सूबों में करें। ये वही शहबाज शरीफ। और कारनामे बताऊं इनको आपको? जरूर बताएं हारून साहब। काफी कभी भी सियासत में इस तरह की खबर काफी नहीं होती, आप मजीद कारनामे बताएं। ये कोई सियासतदान है? इतने सालों से सियासत कर रहे हैं, करते रहे ना। हमारी जहालत है ना, हम इन पे भरोसा करते हैं। किसी पार्टी में इलेक्शन नहीं होते, सब नामजद आदमी, सारे चमचे, हर पार्टी में चमचों का राज। अभी मुझे एक अमेरिका से किसी ने मैसेज भेजा है, टू बिकम इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आपका नाम F से शुरू होना चाहिए, फराज शिबली, हैं जी, अच्छा, फर्रुख हबीब, हैं जी, फिरदौस आयशा कवान, और जिसका नाम H से शुरू होता है वो भेजने वाले का नाम भी H से शुरू होता है, उसको मतलब ये है कि दूर रहना चाहिए, बचना चाहिए खान साहब से, उसके अताब से। चमचे पालते हैं, ईगो फीड करते हैं, ना मुल्क के मसाइल का पता है, ना फिक्र है, दर्द ही नहीं है। दिल गया रौनक हयात गई, गम गया सारी कायनात गई। इंसानों का दर्द ही नहीं है। वो बद्दू ने कहा हजरत उमर से, तू अल्लाह को क्या जवाब देगा? मैं तेरे पास आया, मैं भूखा हूं, मेरे पास कपड़े नहीं हैं। उन्होंने कहा अल्लाह के बंदे मेरे पास पैसे नहीं हैं, जैसे ही पैसे आते मैं दूंगा। उसने कहा क्या जवाब दोगे अल्लाह को? इस तरह बात करते थे वो। उन्होंने अपना कुर्ता उतारा, यू इमेजिन इट, आधी दुनिया का हुक्मरान अपना कुर्ता उतारा और उसको दे दिया। सलाउद्दीन अय्यूबी के उसने गुलाम ने कहा, हबशी गुलाम ने, कि मेरी दरखास्त पे दस्तखत करें और मोहर लगाएं, हालत जंग में, अक्का में। तो लोगों ने कहा कि तुम सलाउद्दीन से इस तरह बात कर, तुम सुल्तान से इस तरह बात करते हो। इसलिए नहीं कि वो बादशाह था, इसलिए कि ही वॉज ए वेरी रिस्पेक्टेड पर्सन। उसकी तो मदद, जिस गली से गुजर जाता था लोग उसको अजनबी देख के उसकी इज्जत करते थे। तो वो गुलाम उठा, उसने कहा वो तो पड़ी दवात और वो पड़ी मोहर, आप लोग क्या बातें कर रहे हैं? तो सुल्तान हंसा और हंस के कहा, अगर इसने अपने लंबे कद का फ़ायदा उठाया है और दवात और मोहर दरियाफ्त कर ली है तो कोई बात नहीं, अभी मोहर लगा देते हैं। तो आप लोग इससे नाराज़ क्यों थे? कोई बात नहीं। वो लोग थे जो, दर्द था उमर बिन अब्दुल अजीज़ के दिल में, दर्द था टीपू सुल्तान के दिल में। गैर सूदी कर्जे, द ओनली किंग इन द हिस्ट्री ऑफ सब कॉन्टिनेंट,
غیر سودی قرضے دیے جاتے تھے ہر بے روزگار. ان کو کہاں ہارون صاحب، ان سیاستدانوں کو ہم کہاں ان لوگوں کے ساتھ ملا سکتے ہیں؟ یہ تو ان کے قریب سے نہیں کوئی گزرتے. انسانوں والی تو بات کریں، پارٹیوں میں الیکشن ہی کرا دیں. انٹر پارٹی الیکشنز نہیں ہوتے. یہ بلدیاتی الیکشن پہ کمٹ کریں، یہ کمٹ کریں کہ ہم پولیس کو ٹھیک کریں گے، یہ کمٹ کریں کہ عدلیہ میں ہم اپنی پسند کے لوگوں کو بھرتی کرانے کی کوشش نہیں کریں. کمٹمنٹس تو تحریک انصاف نے بھی کی تھی، کون سی پوری کر لی ہارون صاحب انہوں نے؟ میری مراد یہ ہے کہ اس پہ عمل کریں. چلیں، یہ تو آپ ان کو کریڈٹ دیتے ہیں کہ 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، نون لیگ نے ختم کیا، امن بحال ہوا، آپ نے خود مانا کہ ہاں نواز شریف صاحب نے رکاوٹ کھڑی کوئی نہیں کی. دیکھیے نا انصافی کی بات کبھی نہیں کرنی چاہیے. بجلی کے معاملے میں انہوں نے بڑی سرتوڑ کوشش کی، اگرچہ الزامات ہیں کہ they made money out of it، ثبوت تو نہیں لوگ دیتے، لیکن یہ کہ بجلی کا جو حالت تھی پیپلز پارٹی کے دور میں جو بے حسی تھی، اور مشرف کے آخری دور میں بھی بے حسی تھی، تو وہ بجلی کا انہوں نے ٹھیک کیا جو کام جو کیا ہے. لیکن مسئلہ صرف اور مگر پر یہ کتنا جھوٹ بول رہا تھا کہ جی وہ چمنیاں بند اور کارخانے بند، کوئی بند نہیں تھے، بالکل پر جاری تھی. کسی نہ کسی طرح گیس کے ذریعے جو بھی ایندھن میسر تھا اس کے ذریعے مینیج کرتے تھے. پاکستان کی برآمدات تو نہیں گری تھی پیپلز پارٹی کے دور میں، برآمدات تو نہیں گری تھی. جھوٹ بولے بغیر یہ گفتگو ہی نہیں کر سکتے. مولانا صاحب کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کی پیٹھ میں چھرا گھونپا. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے سوا تمام جماعتوں کو مل کر کراچی کے لیے کام کرنا ہوگا، انکلوڈنگ پاکستان پیپلز پارٹی. تو ووٹ تو ملتے ہیں وہاں، یا ملتے ہیں اس کو پی ٹی آئی کو ملے ہیں یا ایم کیو ایم کو ملے ہیں، باقی تو کسی کو ووٹ ملے نہیں، باقی تو کسی کی برائے نام سیٹیں ہیں. تو وہ سارے مل بھی جائیں اگر، تو وہ مل کے کتنے % کی نمائندگی کریں گے؟ اور یہ جلسہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، آپ کو لگ رہا ہے آج میڈیا پہ لگا او مولانا فضل الرحمان نے یہ کہہ دیا، او نواز شریف نے، شہباز شریف نے یہ کہہ دیا. آپ کو پتہ ہے بندے کتنے ہیں؟ میں بھی چیک کر کے آیا ہوں. اس جلسہ گاہ میں ٹھوس کے بھی اگر بھرے جائیں تو 18-19 ہزار سے زیادہ بندے ہی نہیں آ سکتے. اور ابھی 3 گھنٹے پہلے مصطفیٰ کمال بغیر کسی تیاری کے ہاکس بے میں 2,500-3 ہزار کا جلسہ کر کے آیا. اور یہ مدرسوں کے بچے لا کے جلسہ کر رہے ہیں. کیوں آپ مجھے غصہ دلاتی؟ نہیں، غصہ نہیں دلاتی ہارون صاحب، آپ سے میں نے کل بھی بات کی تھی. مدرسے کے بچے ہوں یا کہیں کے بھی بچے ہیں پاکستانی، وہ ہمارے شہری ہیں. وہ شہری مدرسوں کے بچوں کا کام تعلیم حاصل کرنا ہے، سوائے قیام پاکستان کے. قائد اعظم نے کبھی اجازت نہیں دی طالب علموں کو تعلیمی اداروں سے باہر نکلنے کی. جب ملک بننے کا مسئلہ تھا تو اس وقت تو ایک قوم کی تقدیر کا فیصلہ ہونا تھا آنے والی تمام صدیوں کے لیے، صرف اس وقت اجازت دی. یہ ملک بچانے کے لیے، وہ کہتے ہیں ملک بچانے کے بچوں سے یہ پوچھیں جو جلسے میں آئے ہیں آپ کیوں آئے، وہ یہ بتا نہیں سکتے وہ کیوں آئے. یہ کہتے ہیں کہ یہ تحریک انصاف سے ملک بچانے کی تحریک ہے ہارون صاحب، اسی لیے مدرسے کے بچے آئے ہیں. عمران خان کوئی ہٹلر ہے، کوئی مودی ہے؟ وہ تو ثابت کر رہے ہیں. نہیں، ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے. عمران خان ویسے ہی ہے جیسے یہ ہیں، with one difference کہ وہ نقد وہ پیسے وہ فیکٹری نہیں لگاتا اور وہ رشوت نہیں لیتا، with one difference. باقی نہ یہ ان کو یہ ہے کہ تجربہ ہے سیاست کا، اس کو سیاست کا فہم نہیں ہے، تجربہ نہیں ہے. وہ بھی خوش آمدی پالتا ہے، یہ بھی خوش آمدی پالتے ہیں. وہ بھی سسٹم میں بلیو نہیں کرتا. وہ کہتا میں ٹیکس لے کے دکھاؤں گا، میں ٹکٹ دوں گا، میں یہ کروں گا. تو وہ چیئرمین ہے، وہ کہتے ہیں میں کر سکتا ہوں، میں کر سکتا ہوں، میں چیئرمین ہوں، میں کپتان ہوں، میں کھلاڑیوں کو لیڈ کروں گا. کبھی کسی اکیلے کپتان نے کبھی کوئی کرکٹ کا میچ کھیلا ہے؟ پوری ٹیم کام کرتی ہے، پوری ٹیم کام کرتی ہے. ہمیشہ ایک اصول یاد رکھیے، وہ قوم ترقی کرتی ہے، اسے امن، استحکام اور عدل نصیب ہوتا ہے جو جاگتی ہے. یہ ایک سوئی ہوئی قوم ہے تاریخ کے چوراہے پہ، اسے انصاف اس دن تک نہیں ملے گا. اس میں زندگی ہے. آپ کے سامنے میں نے ٹیلی فون کیا کہ کشمیری مہاجرین کے کچھ مکان زیر تعمیر ہیں ایک صاحب کو، تو اس کے لیے 50 لاکھ روپے چاہیے. ان کا 25 لاکھ تو مجھ سے لے لیں ابھی کل صبح آ کے. خیر اس قوم میں ہے، ادراک اور شعور نہیں ہے سیاست کا. چلیے میں اب آپ کا موڈ تھوڑا سا ٹھنڈا کرتی ہوں ہارون صاحب. ہمارے لیے بھی یقینی طور پہ بہت بڑی خبر ہے کہ ہمارے پروگرام مقابل میں جو خبر آپ نے دی افغانستان کے حوالے سے
उसकी तस्दीक बाकायदा तौर पे ईरान के सरकारी टीवी की तरफ से और प्रेस की तरफ से हो गई है। ज़रा लोगों को रिमाइंड कराएं कि आपने क्या खबर ऐसी मुसलसल 3 दिनों से दी असलहे से मुतालिक और अफगानिस्तान से मुतालिक? देखिए जी, वन शुड बी ऑनेस्ट, खबर मैंने ज़रूर दी, लेकिन उसका क्रेडिट ईसा नकवी साहब को मिलना चाहिए। उन्होंने दरियाफ्त किया, मैंने भी उस पर कुछ काम किया। हमारे प्रोग्राम मुकाबिल में भी क्रेडिट ना हारून साहब, ईसा नकवी साहब हमारे साथ आए, नहीं, हमारे जाहिर है, प्लेटफॉर्म पे पर उन्होंने किसी बात की। प्रोग्राम में नहीं आया, हाँ। टेलीविजन